अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहलन व सहलन मरहबन। कैसे हैं आप? सब ठीक हैं? चलिए, अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए इंशाल्लाह दुआ के बाद सेशन को स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा हदि क़ल्बी वसद्दिद लिसानी वस्लुल सख़ीमत क़ल्बी। मैं आप सबको रमदान विद दुआज ऑफ सलाह सेशन में वेलकम करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारा डे 13 है, जिसमें हम कौमा की मजीद दुआएं करेंगे। अल्लाह सुब्हान ताला से दुआ मांगते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी नमाज सीखने और अदा करने की तौफीक दें, और हमारी नमाजें हमारी आंखों की ठंडक बने इंशाल्लाह। तो कौमा के बारे में हम लोग कल पढ़ रहे थे। आपने थोड़ा सा गौर व फिक्र किया, कोशिश की इस बात को फील करने की कि अल्लाह ताला आपकी बात को सुन रहे हैं। मुझे ना, जैसे ज़ाहिर अल्हम्दुलिल्लाह, आपसे भी कल बात की, थोड़ा डिस्कस किया, तो आज मुझे बहुत डिफरेंट फीलिंग आ रही थी। मैं बहुत शुक्र अदा कर रही थी, और मुझे ना कुरान मजीद की एक आयत भी याद आ रही थी कि इल्म वाले और बगैर इल्म वाले बराबर नहीं होते ना। यानी जब आपके पास किसी चीज का नॉलेज आ जाता है, तो फिर और नॉलेज होता है बाज दफा, लेकिन भूल जाते हैं। तो एक याद दहानी मिल जाए तो, और फिर इंसान उस चीज को अपने अमल में भी ले आए, तो फिर अल्लाह का शुक्र दिल में आता है कि अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने हमें इतनी अपॉर्चुनिटीज दी। बिल्कुल, इंटेंशंस भी। और आप देखिए, मुझे जो चीज बहुत हेल्प कर रही थी ना बार बार, वो ये थी कि अल्लाह ताला मेरी बात को सुन रहे हैं ना। यानी नमाज मैंने शुरू की, और फिर रुकू तक मुसलसल मेरे बैक ऑफ द माइंड ये बात चल रही थी कि अल्लाह ताला हर बात को सुन रहे हैं और कबूल भी कर रहे हैं। और ये कबूलियत डिपेंड करती है कि मेरी नमाज में खूबसूरती कितनी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलिए इंशाल्लाह मजीद कुछ बातें हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं। कौमा के बारे में जैसे हमने कल पढ़ा कि कौमा नमाज के अरकान में से एक रुकन है, और इसमें दो वाजिबात थे। पहला समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहना, और दूसरा कौन सा है? चलें आप बता दें जल्दी से, दूसरा रुकन कौन सा है? सॉरी, वाजिब एक और जिक्र है जो हम, शाबाश, रब्बाना वलकल हम्द कहना भी वाजिब है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये दोनों वाजिबात हो गए। अब हम इंशाल्लाह कुछ मसनून दुआएं करेंगे जो कि वाजिब तो नहीं है, लेकिन अगर कोई इनको रुकू में, सॉरी, कौमा में पढ़ता है, तो उसका कौमा और ज्यादा जैसे सुन्नत के करीब हो जाएगा। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाज दफा यानी इतनी देर कौमा में खड़े रहते थे, जैसे हमने कल वो हदीस पढ़ी ना, कि सहाबी समझे कि वो सजदा करना भूल गए। तो ये तभी हो सकता है ना जब हमें बहुत सारी दुआएं आती होंगी। तो एक और दुआ, जैसे यहां तक तो आप देखें वाजिब है ना, समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द, और फिर हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी। अल्लाह ने उसकी सुन ली जिसने उसकी तारीफ की। ए हमारे रब, और तेरे ही लिए सब तारीफ है, बहुत ज्यादा पाकीज़ा और बाबरकत तारीफ। तो हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी कहना सुन्नत है। अगर आप इसको ऐड करेंगे तो इंशाल्लाह सुन्नत का सवाब पाएंगे। इसके बारे में हदीस देखते हैं कि रफ़ा बिन राफे जरकी कहते हैं कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तिदा में नमाज पढ़ रहे थे। जब आपने रुकू से सर उठाया तो समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहा। एक शख्स ने पीछे से कहा, रब्बना वलकल हम्द हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज से फारिग होकर दरियाफ्त फरमाया कि किसने ये कलमात कहे हैं? इस शख्स ने जवाब दिया, मैंने। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने 30 से ज्यादा फरिश्तों को देखा कि इन कलमात को लिखने में वो एक दूसरे पर सबकत ले जाना चाहते थे। यानी हर फरिश्ता चाह रहा था कि वो इसका अजर लिखे, क्योंकि इतने खूबसूरत अंदाज में अल्लाह ताला की हम्द सना की गई। समिया सुन लिया, अल्लाह अल्लाह ने, लिमन जिसने, हमिदा उसकी तारीफ की। रब्बना हमारे रब, व और लका आपके लिए है,
الحمد سب تعریف، حمدن تعریف، کثیرن بہت زیادہ، طیبن پاکیزہ، مبارکن بابرکت، فی ہی اس میں. یعنی آپ دیکھیں کہ ہم اللہ کی تعریف کر رہے ہیں اور پھر اس کے بعد ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ بہت زیادہ آپ کی تعریف. اور پھر اس تعریف میں تھوڑی ایگزیجریشن ہے. اور وہ کیسے کہ یا اللہ آپ کی تعریف ہے بہت زیادہ، اور پھر پاکیزہ کیونکہ ہمارا رب پاک ہے اور سارے پاک پاکیزہ کلمات ہمارے رب کے لیے ہیں، اچھی باتیں ہمارے رب کے لیے، اور مبارکن بابرکت. ایک پوائنٹ جس دعا میں میرے ذہن میں آ رہا تھا وہ یہ تھا کہ وہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے، آپ دیکھیں کہ ان کو پتا تھا کہ نماز کے دوران کیسے الفاظ کہنا مناسب ہے نا. یعنی ہم نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں اور الٹی سیدھی آوازیں نکال رہے ہوتے ہیں، یہ بھی آپ نے نوٹس کیا ہوگا. جمائیاں لے رہے ہوتے ہیں، فوکس نہیں ہوتا نا نماز میں. لیکن جو ایمان والا ہوتا ہے وہ اپنی زبان کے استعمال میں محتاط ہوتا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ یہ الفاظ جنت میں درجات کی بلندی کا سبب بنیں گے انشاءاللہ. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی کے لیے ایک بات زبان سے نکالتا ہے اور اس سے وہ کوئی اہمیت بھی نہیں دیتا. جیسے انہوں نے آپ دیکھیں فلو میں کہہ دیا نا، حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی، مگر اسی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے درجے بلند کر دیتا ہے. کوئی دوسرا بندہ ایک ایسا کلمہ زبان سے نکالتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث ہوتا ہے، وہ بندہ اسے کوئی اہمیت بھی نہیں دیتا، لیکن اس کی وجہ سے وہ جہنم میں جا گرتا. تو اس لیے آپ دیکھیں کہ کوئی بھی بات جو منہ سے نکالتے ہیں نا تو ذرا سا وہ کہتے ہیں نا تھنک بیفور یو اسپیک. تو اب یہ کہ ایک اور فلٹر آپ نے اس میں ایڈ کرنا ہے، اور وہ کیا ہے کہ کیا یہ جو میں ابھی الفاظ اپنے منہ سے نکالنے لگی ہوں، کیا اس کی وجہ سے اللہ کے ہاں میرا درجہ بلند ہو رہا ہے، یا وہ ایسے الفاظ ہیں جو مجھے جہنم میں بھی لے جا سکتے ہیں. کیا ہماری باتوں میں ایسے الفاظ ہوتے جو جہنم میں لے کے جائیں یا جہنم کے راستے کی طرف جاتے ہیں؟ خاص طور پہ کیا؟ جھوٹ، گوسپ، غیبت، بہتان. بالکل. تو اس لیے آپ دیکھیں کہ اپنی لینگویج کے معاملے میں بہت محتاط ہونا چاہیے. اور نماز ہمیں یہی سکھاتی ہے نا، یہی ڈسپلن. یعنی ایک شخص جو اپنی نماز میں ہر سٹیپ پر اپنے رب کو اتنے اچھے سے یاد کر رہا ہے، اس سے کیسے ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے وہ باقی زندگی میں بہت ہی بے پرواہ ہو. تو اس لیے ہمیں اچھے الفاظ اپنی زبان سے نکالنے، ٹھیک ہے. اب دیکھیں امام اگر ٹائم دیتے ہیں کوما میں تو پھر آپ پڑھ سکتے ہیں، ورنہ یہ ہے کہ آپ کو امام کو فالو کرنا ہے. اگر وہ کوما کی بات فوراً سجدے میں چلے جاتے ہیں اور صرف آپ ربنا ولک الحمد تک ہی کہہ پاتے ہیں تو کوئی بات نہیں، پھر آپ نے امام کو فالو کرنا ہے، ٹھیک ہے. مگر کچھ امام جو ہیں وہ ذرا زیادہ دیر کوما میں کھڑے رہتے ہیں، تو پھر جو بھی آپ کو دعائیں یاد ہیں آپ اس میں پڑھ لیں. یس. اب آپ دیکھیں اس حمد میں یہ بیان ہے کہ اس کلمے کی شان بہت عظیم ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کی ثنا ہے. تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے فرشتوں کو دیکھا جنہوں نے ان صحابی کے یعنی اس بات کے کہنے کو کا اجر لکھ لیا نا، الحمدللہ. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی توفیق عطا فرمائے. آج انشاءاللہ ہم دو دعائیں کریں گے، یہ شارٹ سی دعا تھی تو اس کی ریسائٹیشن سنیے، اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ دعا پہ چلتے ہیں، ٹھیک ہے. بسم اللہ. ساتھ ساتھ اپنا تلفظ بھی چیک کریں اور سارے الفاظ پہ بھی غور کریں. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. چلیں الحمدللہ آپ نے ساتھ ساتھ پڑھا، اپنا تلفظ چیک کیا آپ نے.
और अब अल्हम्दुलिल्लाह आपको ये सारे अल्फाज समझ भी आएंगे। ठीक है, हमदन कसीरन, बहुत ज्यादा अल्लाह ताला की तारीफ, और फिर कैसी तारीफ, जो पाकीज़ा है और बाबरकत। अब आप देखें, कॉमा में थोड़ी सी एक दो पोजीशंस को देख लेते हैं, फिर नेक्स्ट दुआ की तरफ चलते हैं। कि जब आप कॉमा में खड़े हों तो आपकी आंखें कहाँ होनी चाहिए, ये बताएं, चले आप बताएं मुझे। शाबाश, सजदे की जगह पे। हाथ कहाँ पर हो? हाथ आप चेस्ट पे बांध भी सकते हैं और साइड पे सीधे भी लटका सकते हैं, दोनों तरह से जायज है। दोनों सुन्नत से साबित है, ठीक है। और पाँव कैसे होंगे? जैसे आपने कयाम में रखे थे, ठीक है। तो थ्रू आउट आप देखें, कयाम, रुकू और सजदे में आपके पाँव की पोजीशन सेम ही रहेगी, उसको आपने इधर उधर नहीं करना। तब आपने जैसे जब कौमा के लिए खड़े हो तो निगाहें सजदे की जगह पर हो, कमर बिल्कुल स्ट्रेट होनी चाहिए। ये नहीं कि आगे सर झुकाया हुआ है या इस तरह नहीं करना। पाँव मजबूती से जमे हो और मुनासिब फासला हो, जैसे हमने कयाम में रखा था। हाथ बंधे हुए हो, यानी इस तरह, या फिर सीधे साइड पे जो है, तो दोनों तरह ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, नेक्स्ट दुआ देखते हैं, बहुत प्यारी दुआ है। अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द मिल्उस समावाति व मिल्उल अर्दी व मा बैनहुमा व मिल्उ मा शिअत मिन शै बादु अहल सनाई वल मजदी ला मानिया लिमा आतैत वला मुअतिया लिमा मनात वला यनफउ जल जद्द मिनकल जद्द। इस दुआ को मैंने इसलिए भी आपके लिए चूज किया क्योंकि मुझे ये था कि अल्हम्दुलिल्लाह आखिरी हिस्सा आप सबको याद है ना। हम सब नमाज के बाद जो दुआ मांगते हैं वो क्या है? अल्लाहुम्मा ला मानिया लिमा अतैता, है ना। तो यहां से लेके यहां तक तो आपको ऑलरेडी याद है। फिर अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द, ये भी आपको याद है। तो बस यहां से मिल उस समावाति व मिल उल अर्द, ये इजी है आपके लिए। वमा बैनहुमा, जो आसमानों में, जो जमीन में, जो उन दोनों के दरमियान। व मिल उमा शेता मिन शै, और जो भी अल्लाह ताला चाहे। बादु अहल सनाई वल मजद, बस इतना सा आपने याद करना। तो ये जल्दी आपको याद हो जाएगी। ए अल्लाह, ए हमारे रब, तेरे लिए सब तारीफ है कि जिससे आसमान भर जाए, जमीन भी भर जाए, और जो कुछ इन दोनों के दरमियान है भर जाए, और उनके अलावा हर वो चीज जिसे तू चाहे भर जाए। यानी अल्लाह की हम्द और सना से। ए तारीफ और बुजुर्गी के लायक रब, जिसे तू अता फरमाए उसे कोई रोकने वाला नहीं, और जिससे तू रोक ले उसे कोई देने वाला नहीं, और किसी साहिब हैसियत को उसकी हैसियत तेरे यहाँ कोई फायदा नहीं दे सकती। तो नमाज में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको कौमा में पढ़ते थे, इसकी क्या दलील है? इब्ने अब्बास रदी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रुकू से अपना सर उठाते तो ये पढ़ते थे। ठीक है, यानी समी अल्लाहु लिमन हमिदा, और फिर अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द। इसकी वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन देखते हैं। समिया, सुन लिया, अल्लाहु, अल्लाह ने, लिमन, जिसने, हमीदा, उसकी तारीफ की। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, रब्बना, हमारे रब, लका, तेरे लिए है, अलहम्द, सब तारीफ। मिल भर जाए, अस्समावाती, सारे आसमान, व, और मिल भर जाए, अल अर्दी, जमीन, वमा, और जो जो कुछ बैनहुमा, उन दोनों के दरमियान है, यानी जमीन और आसमान भर जाए अल्लाह ताला की हम्द और सना से। व, और मिल भर जाए, माँ, जो शिता, तू चाहे, मिन शई, कोई चीज, बाद, इसके बाद, यानी जमीन आसमान भी अल्लाह ताला की हम्द और सना से भर जाए, और अगर कोई और भी चीज है तो वो भी अल्लाह ताला की हम्द से भर जाए। अब देखें, ये जैसे वो है ना, एग्जैजरेशन है ना एक तरह से, अल्हम्दुलिल्लाह। अहल अहल सनाई, लायक है तारीफ के, व, और अलमजदी, बुजुर्गी के, यानी अल्लाह ताला वाकई ही इतनी ज्यादा मुबालगे की तारीफ के लायक है। अल्लाह ताला डिजर्व करते हैं कि उनकी इतनी तारीफ की जाए। ला, नहीं, माने, या कोई रोकने वाला, लिमा, उसको, जो आते ही था तूने अता किया। वला, और नहीं, मौतिया, देने वाला, लिमा, उसको, जो मना था तूने रोक लिया।
ولا اور نہیں ینفع فائدہ دے سکتی زلجدی کسی صاحب حیثیت کو، من کا تیرے ہاں الجد اس کی حیثیت۔ تو انشاءاللہ کچھ پوائنٹس اس میں سے ریفریش کر لیتے ہیں۔ یہ بتائیں کہ حمد کیا ہوتی ہے؟ جیسے آپ کو اگر کہا جائے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی حمد کریں تو آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے؟ کہ مجھے اگر آپ اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنا چاہیں، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیں تو آپ کیا کرتے ہیں؟ تعریف، ٹھیک ہے، اور آپ یوزلی کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ۔ تو کیا آپ کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا یاد رہتا ہے؟ کیا روزانہ آپ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ شیطان کا سب سے بڑا ہتھیار کیا ہے؟ کہ اس نے اللہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ میں ان کو شکر گزار نہیں بننے دوں گا۔ تو اس لیے جب بھی کوئی بھی، آپ دیکھیں مجھے نا استاذہ کا ایک جملہ بڑا پسند ہے، انہوں نے کہا تھا کہ شکوہ شکر کو ختم کرتا ہے اور شکر شکوے کو ختم کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ شکوہ پتہ ہے نا آپ کو، کمپلین، ٹھیک ہے؟ تو جب بھی آپ کو کوئی کمپلین ہونا تو فوراً الحمدللہ کہیں، وہیں سارے شکوے گلے ختم ہو جائیں گے، کوئی آپ کو کمپلین نہیں ہوگی جیسے ہی آپ ان ساری نعمتوں کا سوچیں گے جو اللہ نے آپ کو دی ہیں۔ کیونکہ شیطان ہماری توجہ ان چیزوں کی طرف دلاتا ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیں آپ کے سامنے کھجوریں پڑی ہیں، پانی پڑا ہوا ہے، اور آپ کہتے ہیں دیکھو نا میں پاکستان میں تھی نا تو وہاں پکوڑے آ جاتے تھے، سموسے ملتے تھے، کچوریاں ملتی تھیں۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ شکر گزاری؟ اب جو پڑھا ہے اس پہ شکر ادا کرنے کے بعد کے بجائے ہم کیا کریں؟ ان چیزوں کو یاد کریں جو نہیں ہے اور جو اتنی ہیلدی بھی نہیں تھی ہمارے لیے۔ تب آپ دیکھیں جیسے آپ کو کوئی خیال آئے نا کہ یہ نہیں ہے یہاں پہ، فوراً کہ الحمدللہ، کیونکہ کچھ لوگوں کے پاس تو ایک کھجور اور پانی بھی نہیں ہے۔ یس بالکل۔ یا پھر یہ ہوتا ہے کہ کسی اور کو دیکھ کے ایک دم حسد، تو پھر کیا سوچا کریں اللہ نے مجھے کتنا کچھ دیا۔ اور پھر آپ دیکھیں یہ حدیث مجھے اتنی پسند ہے، الحمدللہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے اس پر عمل کرنے کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ اس بندے سے راضی ہوتا ہے جو ایک لقمہ بھی کھائے تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرے، یا جو مشروب کا ایک گھونٹ بھی پیے تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرے۔ آپ چاہتے ہیں اللہ آپ سے راضی ہو جائے، اللہ آپ سے خوش ہو جائے؟ جسٹ امیجن کتنا آسان ہے۔ یعنی ایک آپ نے بائٹ لیا، جیسے کھجور ایک ہی بائٹ ہوتی ہے نا، ہاں مجدول ہو تو دو تین بائٹ بن جاتی، لیکن جو نارمل سائز کی کھجور ہے، تو آپ نے ایک بائٹ لیا اور آپ نے الحمدللہ کہا، آپ نے ایک سپ لیا پانی کا اور الحمدللہ کہا، اور آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو گیا اس وجہ سے۔ چھوٹا سا عمل ہے لیکن اللہ کی رضا حاصل کرنے میں، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ آپ جیسے بھی حال میں ہیں نا آپ اللہ کے شکر گزار ہیں، اور یہ شکر گزاری اللہ کو پسند ہے۔ اور پھر آپ دیکھیے ایک اور سچویشن جو ہم سب کے ساتھ بہت کامن ہوتی ہے، وہ ہے بیماری اور تکلیف، ہے نا؟ ہم میں سے ہر کوئی کسی نہ کسی بیماری تکلیف سے گزر رہا ہوتا ہے۔ تو امام احمد رحم اللہ کے بارے میں ذکر کیا جاتا ہے، جو ہمارے چار امام ہیں نا ان میں جو امام احمد تھے، کہ اپنی بیماری میں ہائے ہائے کہتے تھے تو طاؤس ان کی طرف سے ان کو یہ بات پہنچی۔ طاؤس نے انہیں کہا کہ فرشتہ ہر بات لکھ لیتا ہے، یہاں تک کہ بیماری میں کی جانے والی ہائے ہائے بھی۔ اس کے بعد امام احمد نے کبھی ہائے ہائے نہیں کی یہاں تک کہ فوت ہو گئے۔ اب آپ دیکھیں ہمارے پاس کتنا پیارا ریپلیسمنٹ، اور وہ کیا ہے؟ الحمدللہ، یا اللہ آپ کا شکر ہے، الحمدللہ یا اللہ آپ کا شکر ہے۔ اور فرشتہ ہر، یا تو وہ لکھ رہے ہیں ہائے درد ہو رہے ہیں، ہائے کمر ٹوٹ گئی، ہائے گھٹنے میں درد ہے، ہائے سر پھٹ رہا ہے، آپشن ہے نا، ہے نا؟ آپشن ہے ہمارے پاس، بالکل ہم کہہ سکتے ہیں۔ اور آپ دیکھیں جو آپ کہہ رہے ہو فرشتہ لکھ رہا ہے یہ سارے الفاظ۔ اور دوسرا کیا ہے؟ آپ کے الحمدللہ، الحمدللہ علی کل حال، یا اللہ آپ کا شکر ہے، یا اللہ آپ کا احسان ہے، یا اللہ بہت سوں سے آپ نے مجھے اچھے حال میں رکھا ہے، یا اللہ آپ کا کرم ہے، آپ کا فضل ہے۔ جیسے جیسے آپ سوچتے جاتے ہیں نا ان لوگوں کے بارے میں جو آپ سے برے حال میں، آپ کا دل شکر سے بھر جاتا، آپ کی بیماری کچھ لگتی نہیں آپ کو۔
और फिर आप देखें कि जी बिल्कुल नामा अमाल में यूजलेस बातें, एग्जैक्टली, हाँ हाँ हूँ, क्या है भाई, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के। फिर आप देखिए अल्लाह ताला की तारीफ मिल उस समावात, यानी जब हम कहते हैं ना कि इतनी ज्यादा तारीफ, तो इसका मतलब है कि हर वक्त बंदा अल्लाह का शुक्र अदा करे, उठते बैठते। और ये तभी हो सकता है जब हम हर वक्त अपने रब को याद करें। अल्लाह की तारीफ जिससे आसमान भर जाए। और फिर इसमें मिल का मतलब है भरा हुआ होना। यानी हम अल्लाह से कह रहे हैं कि हम तेरी इतनी तारीफ करते हैं कि अगर वो कोई वजन या जगह रखती, तो जमीन से लेकर आसमान तक की सारी वुसअतें उससे भर जाती। जो हम कहते हैं ना मिल उस समावाती व मिल उल अर्दी, तो हम कह रहे हैं या अल्लाह इतनी ज्यादा तारीफ, या अल्लाह आपकी इतनी तारीफ हो जितनी आपकी शान है और जितनी आप पसंद फरमाएं। मिल उस समावाती व मिल उल अर्दी व मा बैनहुमा व मिल उमा शित मिन शैइन बाद। अब देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहमद भी उनका एक नाम था ना। और उसका मतलब क्या है? अहमद का सबसे ज्यादा हम बयान करने वाला। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी दूसरे इंसान से बढ़कर अल्लाह की हम्द सना बयान की। यानी आप देखें ना कि जो हमारे पास इतनी तस्बीहात हैं, इतने सारे azकार हैं, और उसमें भी हम डंडी मारना चाहते हैं, ये नहीं हो सकता, ये ना करे तो वो ना करे। यानी ये सारी जो तस्बीहात हैं और ये जो हम्दो सना है, किसने हमें सिखाई? अल्लाह के रसूल ने। यानी आप देखिए अगर साहब सिर्फ आप दुआएं काउंट करें ना, तो मसलन 20-25 दुआएं तो सिर्फ रुकू की हैं, इतनी सजदे की हैं, कौमा की इतनी सारी दुआएं हैं, तशहुद की इतनी सारी दुआएं हैं। यानी अल्लाह ताला की तारीफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर किसी और ने नहीं की। और सोचे अगर कोई थक जाता है, बिल्कुल शॉर्टकट ढूंढते हैं। अब देखिए 5 नमाजें हैं जिनका 50 के बराबर अजर है। एक ये रहमत हुई हम पे कि 50 के बजाय 5 है। अब उनको भी कितनी क्वालिटी से हम अदा करें ना, अपने आप से सवाल करें हम। इसीलिए आप देखें कि अल्लाह सुब्हान ताला की एक सिफत है अल हमीद। अल्लाह ताला इसके लायक है कि अल्लाह की तारीफ कीजिए। तो इसलिए ये नहीं कि आप, आपके पास चॉइस नहीं है, आप, अल्लाह ताला इसको डिजर्व करता है कि अल्लाह की तारीफ कीजिए। एक आपको दुनियावी मिसाल देती हूँ। जैसे हमें जब किसी से बहुत मोहब्बत होती ना, अक्सर माएं बच्चों को ये कहती है ना, आई लव यू टू द मून एंड बैक। सुना हुआ है आपने ये? इसका क्या मतलब होता है? सुना हुआ है ना? मैंने अक्सर माओं को देखा, जैसे वो अक्सर अपने बच्चों को ना लिख रही होती है इस तरह की बातें। तो इसका मतलब क्या होता है? यानी आप देखें एक मिसाल यूज की जाती है ना, कि जमीन से आसमान तक और आसमान से जमीन तक, यस टू मच लव, एग्जैक्टली। तब आप देखें कि मसलन ऐसे मिसाल क्यों इस्तेमाल की जाती कि आपके पास अल्फाज नहीं होते, या कोई पैमाना नहीं होता कि आप अपने बच्चे को बता सकें कि आपको उससे कितनी मोहब्बत है ना? तो आप उसे क्या कहते हैं कि जितना जमीन से चांद तक और चांद से जमीन तक है, इतनी मुझे तुमसे मोहब्बत है, अनलिमिटेड लव है, बिल्कुल। तो इसी तरह आप देखें कि हमारी अल्लाह ताला के लिए भी हमदो सना बहुत ज्यादा वसी होनी चाहिए। तो जब हम कहते हैं ना मिल उस समावाती व मिल उल अर्दी, तो हम अल्लाह ताला से ही कह रहे होते हैं कि या अल्लाह, हमारे पास वो स्केल नहीं है कि हम आपको बता सके कि आप हर तारीफ और हर मोहब्बत और हर शुक्र के सबसे ज्यादा लायक। इंसानों को तो हमें इतने लफ्ज मिल जाते हैं उनसे मोहब्बत का इजहार करने में। अल्लाह ताला के लिए क्यों नहीं ऐसा हो पाता हमसे? क्योंकि महसूस नहीं करते ना, हम जाहिर पे चलते हैं ना। लेकिन जब हम महसूस करना शुरू कर देते हैं, तो फिर उठते बैठते अल्हम्दुलिल्लाह करेंगे। आप देखिए एक दफा एक सिस्टर कहती हैं कि मुझे बहुत ज्यादा बाज़ तकलीफ होती है कमर में, या शोल्डर में, उनको शोल्डर उनका वो नहीं हो जाता, फ्रोजन शोल्डर।
तो कहती है कि जब भी मैं बाजू उठाती हूँ और मैं अल्हम्दुलिल्लाह कहती हूँ, तो मैं सोचती हूँ कि शायद अल्लाह ताला ने मुझे ये तकलीफ दी ताकि मैं उसका ज्यादा जिक्र करूं और शुक्र करूं। क्योंकि अगर मुझे ये तकलीफ नहीं हो तो मैं शायद अल्लाह को इतना याद भी ना करूं। मैं इस वक्त इतनी दुआएं मांगती हूँ, सुबह शाम अपने ऊपर दम करती हूँ, कुरान की तिलावत करती हूँ कि कुरान शिफा है। अब देखें, कभी हमने ऐसे सोचा कि बीमारी भी हमारे लिए अजर का बायस बन जाती है, लेकिन वो बीमारी जिसमें हम अल्लाह का शुक्र अदा करें। फिर आप देखें, दो और लफ्ज हैं, अहल सनाई वल मजदी। असना का मतलब है कि एक उम्दा सिफ्त और तारीफ है, यानी या अल्लाह आप ही तारीफ के लायक है। और फिर अल मजद, अजमत और शर्फ और बुजुर्गी की इंतहा, यानी हमारा रब अजीम है, हमारा रब हर हर इज्जत और शर्फ के काबिल है, और हमारा रब सबसे ज्यादा बुलंद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सबसे अफजल बंदे वो होंगे जो कसरत से अल्लाह की तारीफ करने वाले, हम्मादून। और अल्हम्दुलिल्लाह कहना मीजान को नेकियों से भर देता है। तो कभी भी अल्हम्दुलिल्लाह कहना भी मामूली ना समझे। अब क्या खाली अल्हम्दुलिल्लाह कहती रहूं, कहते रहें। वो मैंने आपको बताया था ना शुरू में कि बगैर किसी वजह के अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहना, 30 नेकियां आपको मिलती और 30 गुना माफ हो जाते। क्या जा रहा है हमारा? सारा दिन हम बातें कर कर दूसरे के सर खा जाते हैं। बातें करने से तो हम कभी नहीं थकते। और या फिर चुप बैठे आसमान को देखेंगे या दीवारों को देखेंगे या चीजों को देखेंगे। भाई उस वक्त आप अल्लाह का जिक्र कर लें, अल्हम्दुलिल्लाह कह लें। क्योंकि आपको पता है ना, क़यामत का दिन यौम हसरत है, रिग्रेट्स का डे है क़यामत का दिन। और एक रिग्रेट क्या होगा कि जब इंसान अपने अमाल नामों में इतने सारे पेजेस खाली देखेगा ना, तो फिर वो कहेगा काश ये कर लेता, काश जिक्र कर लेता, यानी फिर रिग्रेट करेगा कि इस वक्त में कुछ कर लेता। अब देखिए, बाज औकात आप इतने थके होते हो, रोजे में बाज दफा होता है ऐसे डाउन टाइम आता है ना, एक प्यास लग रही, भूख लग रही है, कुछ करने को दिल नहीं चाह रहा, आप कहते लेट जाएं, तो लेट के अल्लाह का जिक्र शुरू कर लें। ये तस्बीहात तो सबको आती है ना, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर। बस लेट के जिक्र करते रहे अल्लाह का। एक तो सुकून मिलेगा, स्ट्रेस रिलीज होगा, पॉजिटिव सोचें आएंगी। क्योंकि आप देखिए, खाली दिमाग जो ना शैतान का घर होता है। तो आप उसको खाली रहने ना दें, हर वक्त आप उसको अल्लाह के जिक्र से भरा रखें, ताकि शैतान जब आए तो उसको पता चले हाउसफुल। फिर वो कहेगा ओ इधर तो कुछ है ही नहीं। फिर वो अटैक करने आए तो उसे पता चले यहाँ तो इतना अल्लाह का शुक्र अदा हो रहा है, मेरे लिए तो जगह ही नहीं है। तो हमने अपने कभी भी दिल और दिमाग को शैतान के लिए खाली नहीं छोड़ना। असवद बिन सरी से मरवी, उन्होंने कहा कि मैं शायर था तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। मैंने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपने रब अज़्ज़ व जल के कुछ हमदिया कलमात के साथ मदह की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो, बेशक तुम्हारा रब हमको पसंद करता है, यानी अल्लाह ताला को ये बात पसंद है कि बंदा अल्हम्दुलिल्लाह कहे। फिर आप देखिए, दुआ का अगला हिस्सा है, वला मुअतिया लिमा मना। उसको कोई देने वाला नहीं जिसको तू ना दे। यानी कोई भी चीज है ना, जब तक अल्लाह ताला का इज्जत ना हो वो उसको नहीं मिल सकती। वला मानिया लिमा आतईता, और जिसको तू दे उसको कोई रोकने वाला नहीं। आप देखें, ये जो हिस्सा है ना, ये असल में तकदीर पर ईमान का हिस्सा है। अगर ये बात आपको समझ आ गई है ना, अल्हम्दुलिल्लाह, तो आप समझे, आप तकदीर को समझ गए। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते, कह दीजिए हमें हरगिज कोई नुकसान ना पहुंचेगा मगर जो अल्लाह ने हमारे लिए लिख दिया। वही हमारा मौला है, ईमान वालों को चाहिए कि वो उसी पर भरोसा करे। ठीक है। तब आप देखें, हम क्या कहते हैं कि उसको कोई दे नहीं सकता जिसको अल्लाह ना दे।
اور جس کو اللہ دے اس کو کوئی روک نہیں سکتا. آپ دیکھیں کہ بعض دفعہ ہم کچھ چیزوں کے لیے اتنے ڈیسپریٹ ہوتے ہیں، یہ مل جائے مل جائے مل جائے. یعنی کوشش کرنا گناہ نہیں ہے، ضرور کوشش کریں، لیکن اگر نہ ملے پھر اللہ کی رضا میں راضی ہو جائے. اور پھر اگر کسی کو اللہ نے کچھ دیا ہے تو پھر حسد نہ کریں، نہ ہی اگر ہمیں دیا اور کسی کو نہیں دیا تو تکبر نہ آئے. کبھی یہ بات نہ بھولیں کہ اللہ نے مجھے یہ دیا، اور اگر مجھے نہیں دیا تو مجھے اس سے اس کا فضل مانگنا ہے، مگر جس کو دیا اس سے حسد نہیں کرنا. دیکھیے بہت ہی پیاری حدیث ہے. انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے مروی، وہ کہتے ہیں کہ میں نے 10 سال تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دوران اگر مجھے کسی کا حکم دیا اور مجھے اس میں تاخیر ہو گئی، یعنی لیٹ ہو گیا، میں یہ وہ کام نہ کر سکا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کبھی ملامت نہیں کی. اگر اہل خانہ میں سے کوئی شخص ملامت کرتا تو آپ فرما دیتے اسے چھوڑ دو، اگر تقدیر میں یہ کام ہوتا تو ضرور ہو جاتا. کتنی زبردست بات ہے نا. یعنی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے کچھ کہا کسی کو کام کر دیں گھر کا اور اس سے نہیں کیا، تو پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ ہم تو ناراض ہو کے بیٹھ جاتے فوراً. ایک کام میں نے کہا تھا، تھوڑا سا میں نے یہ کیا تھا. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ نا سب گھریلو لوگوں کے لیے نا، جو گھر میں ہوتے ہیں نا، ان کے لیے لیونگ ایگزامپل ہے یہ، کہ اگر نہیں ہوا تو ملامت نہ کریں. میں نے کہا تھا کھانا آرڈر کر دیں، میں نے کہا تھا یہ لے آئیں، میں نے کہا تھا وہ کر دیں، اب نہیں ہوا تو پھر کیا سوچیں؟ اگر تقدیر میں لکھا ہوتا تو ضرور ہو جاتا. ابھی اس دن نا ہمارے ساتھ ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہوئی کہ ہم لوگوں نے کھانا بنایا، میں نے میرے ہسبینڈ نے مل کے، اور ہم نے کہا چلو 2 3 دن نا ذرا آرام سے افطاری کے بعد کھانا ہی کھا لیں گے. اور پھر نیکسٹ ڈے کسی نے اتنی زیادہ ہمیں افطاری بھیج دی نا، تو میرے ہسبینڈ کہتے ہیں ہاں کل پتہ ہوتا نا تو ہم کوکنگ نہ کرتے کہ اتنی افطاری آ رہی. تو میں نے کہا کہ دیکھیں یہ ہماری زندگی کی حقیقت ہے کہ ہمیں یہ نہیں پتا کہ کل کیا ہونے والا ہے. جنہوں نے بھیجی ہے ان کا بھی شاید ایک دم پلان بنا، ورنہ یوزلی لوگ بتا دیتے نا. تو اس لیے آپ دیکھیں کہ آج کے دن میں رہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے، اور جو ہو زندگی میں اس کو قبول کرنا، اور جو نہیں ہوا آپ سوچیں اسی میں خیر ہے. پھر یہ بتائیں کہ ان نعمتوں کو کون دے سکتا ہے اور کون واپس لے سکتا ہے؟ آپ کے پاس زندگی ہے، آپ کے پاس علم ہے، آپ کو اللہ نے ہدایت دی ہوئی ہے، آپ کے پاس مال ہے، آپ کی زندگی میں ہر چیز پرفیکٹ چل رہی ہے. اللہ مبارک، یس. بس اس بات کا یقین رکھیں کہ یہ سب کچھ اللہ نے دیا. پھر آپ دیکھیے اگلا حصہ دعا کا بڑا امپورٹنٹ ہے. وَلَا يَنْفَعُ ذَا الْجَدِّ مِنْكَ الْجَدِّ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے عمل نے اسے پیچھے کر دیا اس کو اس کا حسب نسب آگے نہیں بڑھائے گا. یعنی کسی کو آپ خوش قسمتی نہیں دے سکتے، کسی کو آپ دولت نہیں دے سکتے، کسی کو خوشی نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے، ایک تو اس اینگل سے اس کو سمجھیں. دوسرا، یہ تینوں چیزیں اگر کسی انسان کے پاس ہیں، الجد میں یہ تینوں چیزیں آ جاتی نا، کوئی بڑا لکی ہے، ویلدی ہے، بہت دولت ہے اس کے پاس، خوشحال زندگی گزار رہا ہے لیکن اللہ کا نافرمان ہے، تو یہ تینوں چیزیں اس کو قیامت کے دن کوئی فائدہ نہیں دیں گی. تو کسی انسان کی دولت، مرتبہ یا دنیاوی کامیابی اللہ کے سامنے سے کوئی فائدہ نہیں دے گی. اللہ کے سامنے کیا چیز فائدہ دیتی ہے؟ جو ہمارے نیک اعمال ہیں. جزاکم اللہ خیرن کثیرا. کنکلوڈ کرتے ہیں سیشن کو انشاءاللہ. یا اللہ ساری تعریف اور شکر آپ کے لیے ہے، یا اللہ آپ اپنی ذات، اپنی صفات اور اپنے افعال میں کامل ہیں، اور اس بات کے حقدار ہے کہ آپ کی حمد و ثنا کی جائے. الحمدللہ رب العالمین. یا اللہ آپ کے احسانات نے اس ساری مخلوق کو گھیر رکھا ہے. یا اللہ میری تمنائیں اور خواہشات جو میری دین دنیا اور آخرت کے لیے بہتر ہیں، یا رب ان کا حصول میرے لیے آسان کر دیں اور رکاوٹوں کو اپنی رحمت سے دور کر دیں. آمین. تو چلیں انشاءاللہ اس دعا کی ریسائٹیشن سنیں، اور ساری جو باتیں ابھی تک ہم نے ڈسکس کی ہیں ان سب
पर गौर व फिक्र भी करें और अल्लाह ताला से अपने लिए इस दुआ को मांगें। बिस्मिल्लाह। اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। गौर किया आपने इस दुआ पे साथ साथ? चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। या अल्लाह मुझे दीन दुनिया और आखिरत में ऐसी नेमतें अता करें जो बेहतरीन हो। या अल्लाह ऐसी शुक्रगुजारी अता करें कि मेरी ये नेमतें बाकी रहें और इनमें खैर और बरकत होती रहे, मैं और मेरी नस्लें इस खैर से फायदा उठाएं इंशाल्लाह। मैं आपके 2-3 मिनट और लूंगी। असल में कही थी कौमा को हम अभी कंक्लूड कर दें ताकि कल फिर इंशाल्लाह हम सजदा स्टार्ट करेंगे, ठीक है? इसमें आप देखें रुकू से कौमा तक, जैसे आप रुकू करते हैं और फिर आप क्या कहते हैं रुकू से उठते हुए, समी अल्लाहु लिमन हमीदा, और फिर आप सीधे स्ट्रेट खड़े हो जाते हैं और फिर आप कहते हैं रब्बना वलकल हम्द। तब आप देखें रुकू किया आपने, उसके बाद रुकू के बाद आपने हाथ उठाए, और रुकू के बाद हाथ उठाना सुन्नत है, ठीक है? और ये हदीस से साबित है, मैं पहले भी आपको हदीस सुना चुकी हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपना सर रुकू से उठाते तब भी अपने दोनों हाथ इसी तरह उठाते, लेकिन सजदों में ये अमल नहीं करते थे, ठीक है? फिर इसके बाद आप देखें कि रुकू से पहले हाथ उठाना ये आपके लिए बोनस है, यानी सुन्नत का अजर मिलेगा। फिर इसके बाद आप कौमा की पोजीशन में खड़े हो जाते हैं। तो रुकू और कौमा दोनों रुकन हैं, इनमें जो अस्कार हम पढ़ते हैं वो आपके वाजिबात में आते हैं, ठीक है? फिर आप देखिए कि रुकू में एतदाल और सुकून से खड़े होना भी सुन्नत से साबित है। अच्छा, ये मुझे क्विकली बताएं कि कॉमा के लिए इनमें से कौन सी पोजीशन ठीक है, 1, 2 और 3? अल्लाह मुबारक, गुड। तो ये दोनों पोजीशंस आपने अवॉइड करनी, ठीक है? एक तो आप देखें आपके पोस्चर के लिए भी अच्छा है, और दूसरा ये कि सुन्नत में हमें ये तरीका बताया गया है। क्योंकि ये हदीस में क्या बताया जा रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सीधा खड़ा हो जाए यहां तक कि उसकी रीढ़ की हड्डी भी सीधी हो जाए, यानी इतना हमने सीधा खड़ा होना, अपनी बैक को भी स्ट्रेट करना है। कॉमा के लिए किस तरह खड़ा होना दुरुस्त है, 1 या 2? यानी हाथों को बांध दें या हाथों को साइड पे रखें? अल्लाह मुबारक, यस, दोनों तरीके सुन्नत से साबित है, तो आप दोनों तरह कर सकते हैं। साइड पे हाथ है तो भी ठीक है, हाथ बांध लें तो भी ठीक है। ये हमारी कौमा की चेकलिस्ट है। रुकू से कौमा करना रुकन है, समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए रुकू से उठना मैंडेटरी है, वाजिब है। दोनों हाथ उठाना, पाँव मजबूती से जमाए हुए रखना सुन्नत है। रब्बना वलकल हम्द सीधे खड़े होने के बाद कहना मैंडेटरी है। हाथ बांधना या सीधे कर लेना, कमर सीधी रखना, निगाहें सजदे की जगह पे रखना, कौमा की दीगर दुआएं और अस्कार पढ़ना, ये सब सुन्नतें हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा फॉर बीइंग सो जेनरस विद योर टाइम। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाल्लाह आप लोगों से कल मुलाकात होगी और कल हम सजदा स्टार्ट करेंगे, ठीक है?